हेलो अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स। उम्मीद है आप सब खुश होंगे और मज़े में होंगे। तो आज जनाब इस खूबसूरत मौसम में आप देख रहे हैं कि बारिश हो रही है और ये हमारा प्यारा सा टॉमी जो है टॉम कैट, ये भी हमारे साथ इस मौसम को एंजॉय कर रहा है। तो वी थॉट कि इस अच्छे वेदर में एक वीडियो बना ली जाए। अपने बैकयार्ड में हम बैठे हुए हैं। हाँ। और वीडियो में हम आज डिस्कस करते हैं कि ये जो इमिग्रेशन है, इमिग्रेशन के हवाले से बात करेंगे कि जो कैनेडियंस हैं वो इमिग्रेशन को कैसे देखते हैं, डू दे लाइक इट और दे डोंट लाइक इट, क्या हाल है। क्योंकि अक्सर लोगों का जो न्यू इमिग्रेंट्स या जो प्रोस्पेक्टिव इमिग्रेंट्स हैं उनका ये होता है कि यार कनाडा में इमिग्रेंट्स को वेलकम भी किया जाता है या नहीं। तो मेरे ख्याल में ये एक अच्छा और इंटरेस्टिंग टॉपिक होगा। क्यों टॉम, डू यू एग्री विद अस? Yes, he agrees, but he's not interested. अब हम ये डिस्कस करते हैं कि कनाडा को इमिग्रेंट्स की ज़रूरत क्यों है। हाँ जी, ज़रूरत क्यों है और जो लोकल कैनेडियंस हैं जो पुराने वो वेलकम वो उनका क्या यानी कंसर्न्स कोई हैं इमिग्रेंट्स के बारे में या उनको वो वेलकम करते हैं। तो लेकिन पहले जो आपने बात की वो मेरे ख्याल में ज़्यादा ज़रूरी है। व्यूअर्स को पता होना चाहिए कि जी कनाडा का जो इमिग्रेशन प्रोग्राम है वो ह्यूमैनिटेरियन है या कोई इकोनॉमिक इशू है। तो बुनियादी तौर पे ना आप देखें, इसमें जो असाइलम सीकर्स होते हैं उनको तो चले ह्यूमैनिटेरियन ग्राउंड्स पे आप असाइलम दे देते हैं, वो तो बहुत थोड़े लोग होते हैं। लेकिन जो लार्ज इन्फ्लक्स इमिग्रेंट्स का होता है ऑन एन एनुअल बेसिस कनाडा में, वो इकोनॉमिक इशू है उसके पीछे। तो क्योंकि कनाडा के बारे में हमें पता है कि इसकी ये एजिंग पॉपुलेशन है, यानी जो 65 साल या इससे बड़ी उम्र के लोग हैं वो अप्रॉक्सीमेटली 16% है इस वक्त। एंड गवर्नमेंट स्टैटिस्टिक्स शो दैट दिस परसेंटेज इज गोइंग टू इंक्रीज बाई 25% बाई द एंड ऑफ ईयर 2030। और आप अंदाज़ा लगाएं कि एक चौथाई आपकी आबादी जो सी है वो काम करने की पोजीशन में ना हो तो फिर आपकी इकोनॉमिक एक्टिविटी रुक जाएगी। तो फिर आपको गेस्ट वर्कर्स या इमिग्रेंट्स की ज़रूरत पड़ती है, यंग लोग जो आके काम करें, जो इनके सोशल प्रोग्राम को चलाएँ। जैसे हमने बात की कि कनाडा एक वेलफेयर स्टेट है, तो जाहिर था यहाँ पर अबाउट 25% 1/4 बजट सोशल प्रोग्राम्स के ऊपर खर्च होता है। तो आपको ओल्ड एज को सिक्योरिटी बेनिफिट्स मिलते हैं, कोई डिसेबिलिटी के हवाले से बच्चों के आपको अलाउंसेस मिलते हैं वगैरह वगैरह। तो फिर ये कहते हैं ना आप जो यंग इमिग्रेंट्स को मुख्तलिफ मुल्कों से बुलाया जाए, वो यहाँ पे आके काम करें, उनको भी उनकी भी क्वालिटी ऑफ लाइफ इंप्रूव होगी। लेकिन उसके साथ ही जो कनाडा की इकोनॉमिक ग्रोथ है वो भी होगी और गवर्नमेंट को ज़्यादा टैक्सेस मिलेंगे और उन टैक्सेस को गवर्नमेंट जो सी अपनी एजिंग पॉपुलेशन को जो सी है वो खर्च कर सकेगी। तो बुनियादी तौर पे ये एक मुआशी मसला है, इकोनॉमिक इशू है। इट इज़ नॉट एन ह्यूमैनिटेरियन के वो कहें जी इंसान दोस्ती की बुनियाद पे कनाडा सबको बुलाता जाए, अब आप भी आ जाएं, आप भी आ जाएं। और हमें पता है कि इनका जो इमिग्रेशन का रूल है कितने स्ट्रिक्ट हैं, स्पेशली फॉर फेडरल स्कूल जिस कैटेगरी में हमने अप्लाई किया था। और हमें याद है कि उसमें ये बिल्कुल छान के कोई मतलब हज़ारों लाखों लोगों में से चंद सौ लोगों को ये हर साल यानी डिफरेंट रीजन से उठाते हैं। और ये एक बात तो आप बताना भूल ही गए कि जो कनाडा है वो पूरे यूरोप जितना है एरिया वाइज। हाँ, गुड पॉइंट। यस, ये अपनी बड़ी बात। पॉपुलेशन बहुत कम है यहाँ, पॉपुलेशन कम है। यस, दिस इज अनदर फैक्टर। जनाब बिल्कुल जिस बात की कि जो एरिया वाइज जो कनाडा है ऑलमोस्ट 98% है यूरोप का, और आबादी अगर आप देखें तो 38 मिलियन है। ये 2020 के आपको स्टेटिस्टिक्स या सेंसस बता रहा हूँ। और यूरोप की पॉपुलेशन जो सी है वो अप्रॉक्सीमेटली 741 मिलियन है। तो आप देखें कि कनाडा की आबादी 1/10 भी नहीं है। तो जो इसके पॉलिसी मेकर्स हैं, जो हुक्मरान तबका है, पोलिटिकल लोग, वो सोचते हैं कि जनाब कनाडा में अगले से 20-25 साल में इसकी आबादी एटलीस्ट 100 मिलियन तक हो जाए, ताकि हम जो लार्ज लैंड मैस है इसको यूटिलाइज करें थ्रू लेबर, जो यानी वर्क फोर्स आएगी, और कनाडा भी एक बहुत बड़ी इकोनॉमिक पावर बन सके लाइक इट्स नेबर यूएसए। ये भी एक फैक्टर है। वेरी राइट। अब थोड़े से हम वो कंसर्न्स जो कि यहाँ के लोकल कैनेडियंस को हैं इमिग्रेंट से, वो भी डिस्कस कर लेते हैं कि वो क्या सोचते हैं इस चीज़ के बारे में। राइट, यू राइट। देखिए जी, पहली चीज़ जो सी वो तो ये कि आपको पता है कि इमिग्रेंट्स को जनरली, क्योंकि हर चीज़ के कहते हैं एवरी कॉइन हैज टू साइड्स, तो जो लोकल कैनेडियंस बेशुमार हैं। और ये टॉम ने पूरा टॉम डार्लिंग कम बैक, यार हम तो वीडियो बना रहे हैं, तुम पाकिस्तानी क्यों कर रहे हो? तो वो ये कहते हैं कि जनाब ये जो इमिग्रेंट्स हैं दे आर जॉब स्नैचर्स। ज़ाहिर बात है, जो एक स्किल्ड कैटेगरी में बंदा आता है वो ज़्यादा हार्ड वर्किंग होता है, ज़्यादा मेहनती होता है। तो जो लोग यहाँ के लोकल होते हैं उनमें एक रेजिलियंस होती है, वो उसमें हार्ड वर्किंग नहीं होते हैं। तो फिर जॉब मार्केट में आपको पता है जो इमिग्रेंट्स हैं वो डेफिनेटली ज़्यादा उनका आ जाता है शेयर। तो ये भी उनका एक कंसर्न है। और इसके अलावा उनको अपनी कल्चरल इश्यूज हैं। हाँ, यू आर राइट, कल्चरल इश्यूज के हवाले से बिल्कुल। और वो आपको याद होगा जो ये लोगों से हम मिलते रहे हैं, जो लोग यहाँ पे लोकल कैनेडियन, वो इटालियन जो हमारी एक फ्रेंड खातून जिन्होंने डिनर पे बुलाया,
تو یاد ہے وہ واقعہ وہ کیا سنا رہی تھی کہ ہاں جب امیگریشن کو ڈسکس کر رہے تھے کہ اس نے کہیں نا کہ کنسرن بیکاز انفلکس آف امیگرینٹس. So probably the crime rate has increased. You feel insecure in this country. 20 years back when I moved from Italy, it was not like immigrant. تو وہی میں سو. لیکن اب وہ سمجھتے ہیں کہ ہم ریئل کینیڈینز ہیں. ہاں اور پھر جب میں نے ان کو بتایا کہ بھائیان اس کی وجہ سے آپ کی پراپرٹیز مہنگی ہو رہی ہیں, آپ کی اکنامک ایکٹیویٹی جنریٹ ہو رہی ہے, دین شی ایگریڈ کہ ہاں لیکن یہ کنسرن ہے. اور آپ کو یاد ہوگا جب وہ ایک دو ہم میرے خیال میں وہ بے فیلڈ یا کہیں سے ریموٹ ٹاؤن میں گئے تو وہ جو لوکل اسے کہتے ہیں مارکیٹ میں ہم پھیرے تھے وہاں پہ بھی صحیح وہ گوری تھی, اس سے جب گپ شپ ہوئی تو اس نے کہا کہ ویئر ہیو یو کم فرام. ہم نے کہا فرام مسیساگا. اس نے کہا دیر از لاٹ آف کرائم, high crime over there, we live in this peaceful community. تو یہ بھی ایک جنرل امپریشن ہے. اور آپ دیکھیں جتنے جو لوکل کینیڈینز ہیں گورا وہ یہ کہتے ہیں کہ جناب کیونکہ امیگرینٹس یہاں پہ زیادہ آ رہے ہیں بڑے شہروں میں, جیسے گریٹر ٹورانٹو ایریا ہے یا گریٹر وینکوور ایریا جہاں پہ بڑے بڑے شہر ہیں تو امیگرینٹس کا ہولڈ ہے, تو وہ ساؤتھ سے نارتھ کی طرف ٹھنڈے علاقوں میں موو کرتے جا رہے ہیں چھوٹے ٹاؤن میں. تو وہ کلچر کی وجہ سے ان کو تھوڑا سا بیکاز دے فیل انکمفرٹیبل, ان کا خیال ہے کہ جناب شاید نیو امیگرینٹس ان کے کلچر میں اس سے ایبزارب نہیں ہو رہے. ٹو واٹ ایکسٹینٹ مطلب یہ بات ہے, اس میں کچھ حد تک صداقت بھی ہے اور کچھ وہ جب آپ کسی کو بلاتے ہیں اپنے بینیفٹ کے لیے تو پھر اس کے گڈ بیڈ ہر طرح کے پوائنٹس کو آپ کو ان چیزوں کو ایکسیپٹ کرنا پڑتا ہے. اور انفلیشن افراط زر جسے کہتے ہیں نا, انکریز ان پرائسز جسے کہتے ہیں, تو وہ کہہ رہے ہیں کہ انفلیشن بھی بہت ہو گئی ہے وداؤٹ ڈیمانڈ سپلائی امبیلنس وغیرہ. تو جناب جب اکنامک گروتھ وغیرہ ہوتی ہے آپ زیادہ امیگرینٹس کو بلائیں گے, گورنمنٹ کے پولیٹیکل پارٹیز کے لانگ ٹرم ٹارگیٹس ہیں تو پھر اس طرح کے مسئلے تو ہوں گے. لیکن یہ کہ اوور آل اگر آپ دیکھیں ان کی جو پولیٹیکل پارٹیز بھی ایون کنزرویٹو ماضی میں امیگرینٹس کو آپ ہولڈ نہیں کرتے تھے, اتنا پروٹیکٹ نہیں کرتے تھے. اب یہ ریسنٹ جو الیکشن کمپین تھی اس میں جو ان کے وہ لیڈر ہیں ایرون اوٹول وہ کہتے ہیں جناب کہ ہماری پارٹی کا ہم نے اسٹینڈس چینج کر دیا نا, وی ویلکم امیگرینٹس, وی نو دیٹ امیگرینٹس آر ویری امپورٹنٹ فار دس کنٹری, فار اٹس اکنامک گروتھ, فار اٹس اسٹیبلٹی. تو یہ اس کا مطلب کہ امیگرینٹس کے لیے یہاں پر سازگار حالات ہوتے جا رہے ہیں آنے والے دنوں میں. اور مینٹلی ایڈجسٹ کر رہے ہیں کہ نہیں ان کے بغیر ہمارا سروائیول جو ہے وہ پاسبل نہیں ہے. یہ ڈیفینیٹلی یہ جو اکنامک ریئلٹیز ہوتی ہیں وہ بہت ہارش ہوتی ہیں, آپ کو ان کے ساتھ زندہ رہنا پڑتا ہے. تو لہٰذا نیو امیگرینٹس کو میرے خیال میں یہ سوچ کے ان کو بڑا ایک کمفرٹ ملنی چاہیے کہ اس ملک کے اندر اب امیگرینٹس کو ویلکم بھی کیا جا رہا ہے بائی میجورٹی آف دا پاپولیشن, اور امیگرینٹس کو ایک مجبوری کے طور پہ بھی ایکسیپٹ کیا جا رہا ہے کہ جناب ان کے بغیر گزارا نہیں ہے. اب ہم اس ڈسکشن کو سم اپ کرتے ہیں اور تھوڑے سے یہ بتاتے ہیں پوائنٹس کے امیگریشن کے یہاں کے کینیڈینس کو یا اس کنٹری کو بینیفٹس کیا ہو رہے ہیں. ہاں بینیفٹس تو بے شمار, جیسے ہم نے پہلے بات کی دیکھیں, پہلی تو اکنامک گروتھ ہے. ظاہر بات ہے جب لیبر فورس آپ کے پاس آ رہی ہے, بڑا امپورٹنٹ فیکٹر آف پروڈکشن ہے, تو آپ کی اکنامک گروتھ ہو رہی ہے, تبھی یہ G7 کنٹری بن گئے. اور پھر جو امیگرینٹس آتے ہیں ہر سال 4 لاکھ کے قریب پلس امیگرینٹس بلا رہے ہیں, تو وہ ملینس کیا بلینس آف ڈالرز لے کے آتے ہیں یار, وہ سارے اکانومی کے اندر انجیکٹ ہو رہا ہے. ٹھیک ہے, پھر اس میں جو امپورٹنٹ چیز ہے کہ جناب ملٹی کلچرلزم, وہ دیکھیں آپ یہاں پہ بھانت بھانت کا بندہ آپ کو اس ملک میں ملے گا, اور سب لوگ بڑی کمفرٹیبل لائف گزار رہے ہیں, چاہے وہ اپنے لوگ بڑا انجوائے کرتے ہیں ایک دوسرے کے ریلیجیس کہہ لیں, سوشل کہہ لیں, ایونٹس کو بہت انجوائے کرتے ہیں. ان کے ریسٹورینٹس کے اندر تو ہر بندے کو ہوتا ہے کہ یہ فلاں ملک کا جناب ریسٹورینٹ ہے, فوڈ کو انجوائے کیا جائے. تو اس حوالے سے نہیں آپ کہتے ہیں کہ کینیڈا میں بیٹھ کے آپ تقریباً دنیا کے ہر ملک کا فوڈ جو ان سے انجوائے کر سکتے ہیں. تو یہ ڈیفینیٹلی اس طرح کے بے شمار یعنی فائدے ہیں. تو اوور آل یعنی کہ جو امیگرینٹس ہیں ان کو یہاں پر ویلکم کیا جاتا ہے. تو چلیں جناب یہاں پہ ٹامی کے ساتھ ہم اس ویڈیو کو ٹامی ڈالیں, ہم ویڈیو کو ختم کرتے ہیں. اوکے جناب, اپنا بہت خیال رکھیں اگلی ویڈیو تک, اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں, لائک کریں, شیئر کریں, اور کمنٹس میں ضرور بتائیں کہ آپ اپ کمنگ ویڈیوز میں کیا دیکھنا چاہتے ہیں. اس سے ہمیں موٹیویشن ملے گی اور ہم آپ کے ساتھ اور اچھی اچھی ویڈیوز شیئر کریں گے. اوکے جناب, اوکے, خدا حافظ. اوکے ٹامی, بائے بائے.